इजलास 21 अक्टूबर से 23 अक्टूबर की तारीखों के दरमियान, जिसमें यह तय किया जाएगा कि पाकिस्तान को अभी भी ग्रे लिस्ट में रखना है या पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालकर व्हाइट लिस्ट में डाल दिया जाएगा। पाकिस्तान को 27 पॉइंट्स दिए गए थे जिस पर पाकिस्तान ने काम करना था। पहली रिपोर्ट पाकिस्तान ने पेश की 14 पॉइंट्स पर काम करने के बाद, जिसमें से अब जाके जो रिपोर्ट पेश की जाएगी, कहा जा रहा है कि 9 पॉइंट्स ऐसे हैं जिनमें मजीद काम किया गया है, लिहाजा 27 में से 25 पॉइंट्स ऐसे हैं जिस पर पाकिस्तान काम कर चुका है। अब सिचुएशन कहाँ पे स्टैंड करती है कि ये जो इन तारीखों में होने वाले इजलास हैं कि क्या वाकई पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए ऐसे इक़दाम उठा लिए हैं कि पाकिस्तान को अब इस लिस्ट से निकालकर व्हाइट लिस्ट में डाल दिया जाएगा? मोना, जरिया आप देखिए, हमने काम काफी किया है, इसमें कोई शक नहीं, लेजिस्लेशन भी की है, लेकिन फिर वही बातें आड़े आ जाती हैं। इसकी मुकम्मल इम्प्लीमेंटेशन और मुकम्मल अमल दरामद के लिए हमें तमाम को इकट्ठा होना पड़ेगा। इसमें सियासी, मजहबी, समाजी जिस तरह के बैरियर्स हैं या इख्तिलाफात हैं उनको दूर करना पड़ेगा। वही बात आ गई है, हम बार बार बात कर रहे हैं कि हुकूमत को एंगेज करना है। डेमोक्रेसी या जमहूरियत नाम ही एंगेजमेंट और बातचीत, नेगोशिएशंस का है। जब तक ये चीज़ नहीं होगी, मुझे नहीं लगता हम FATF से जान छुड़ा पाएंगे। हमारे कर्जे महंगे होते जा रहे हैं, हमारी मईशत और जो इंटरनेशनल लेंडर्स हैं हमें मुश्किल से मुश्किल शराइत दे रहे हैं। उसकी बहुत बड़ी एक वजह यह है कि FATF एक बहुत मुस्तहकम लॉबी बना चुका है पाकिस्तान के खिलाफ। टर्की और मलेशिया के होते हुए हम ब्लैक लिस्ट तो नहीं होंगे, लेकिन अभी मौजूदा हालात में मुझे हमारा ग्रे लिस्ट से भी हटना मुश्किल लग रहा है। मैं नहीं समझती, हमारे इक़दामात बेशक काफ़ी हैं, लेकिन जो हमारी तरफ से एक आवाज़ें जा रही हैं, पाकिस्तान की तरफ से जो एक परसेप्शन या एक नैरेटिव जा रहा है, वो मुझे लगता है काफ़ी डैमेजिंग है। एक दाएं तरफ जा रहा है, एक बाईं तरफ जा रहा है, कोई आपस में मेल मिलाप नहीं है। हमारा पॉलिटिकली स्पीकिंग मजहबी के तौर पर भी नहीं है, समाजी तौर पर भी नहीं है। ये बातें हम जितना मर्जी इसको कैजुअली लें, लेकिन ये बाहर बहुत कीनली और विजिलेंटली नोट हो रही होती हैं पाकिस्तान के हवाले से। और फिर इन बातों के ऊपर बाकायदा जब APG का इजलास होगा, अभी जो होने वाला है, आप देखिएगा, पहले दीगर इजलासों में भी इस किस्म की बातें हुई, वो बाकायदा पिन पॉइंट कर करके आपसे ये सवालात पूछते हैं इन बयानात पर, जिनको हम अभी इस वक्त बड़ी हंसी मजाक में उड़ा देते हैं, कैजुअली भी लेते हैं, एक रेगुलर उसको लड़ाई और एक कन्फ्रंटेशन समझते हैं। ये इतना कैजुअल मामला नहीं है। इस दफा भी यही होगा, हमारे खिलाफ काफी चीजों को इस्तेमाल किया जाएगा। उसकी बहुत बड़ी वजह यह है कि हमारे यहाँ पर इतनी बाइफरकेशन और पोलराइजेशन हो चुकी है कि एक दूसरे की शक्ल देखने को लोग तैयार नहीं है। ब्रिगेडियर साहब, अभी हाल ही में एशिया पैसिफिक ग्रुप ने अपनी रिपोर्ट पेश की जिसमें कहा गया कि इनहैंस्ड फॉलो अप लिस्ट में रखने का फैसला किया जा सकता है। मतलब ये कि मुश्किल है हमारा अभी भी ग्रे लिस्ट से बाहर निकलना? देखें, एक तो बात बड़ी क्लियर होनी चाहिए कि नेशनल इंटरेस्ट में आपको कहीं ना कहीं वी हैव टू बी टुगेदर, वेदर इट इज़ ऑपोजिशन और गवर्नमेंट है और सोसाइटी है, दे शुड बी फोकस्ड इन वन डायरेक्शन कि जी हमने ग्रे लिस्ट से निकलना है। और उसके निकलने के लिए क्या आपने देखा कि लेजिस्लेशन में मनी लॉन्ड्रिंग के ऊपर क्या कुछ हुआ, कैसे सेनेट से वापस आया, किस तरीके से बिल पास हुआ, एंड व्हाट वी हैव कन्वे टू द वर्ल्ड कि आर वी नॉट टुगेदर टू फाइट दिस मनी लॉन्ड्रिंग सिस्टम और एक एंटी इकोनॉमिक टेररिज्म जो होता है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स हो रही हैं। और इंडिया ने कितना अच्छे से वो सेल आउट करके और हमें इस प्रॉब्लम में डाला। इस वक्त 44 बैंक के इंडिया के हैं जो मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व पाए गए हैं। 1.53 बिलियन डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग की है। ग्लोबल टेररिज्म में अमेरिकन जरीदे ने उनको शो किया है। आपके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने बड़े क्लियर कंधापा के प्रोग्राम में क्या क्या बताया कि कैसे इंडिया पाकिस्तान में टेररिज्म कर रहा है। बट वेयर इज़ आवर स्टांस? कैन वी पुट इंडिया ऑन द बैक फुट? क्या हमने इंडिया को करने के लिए, जिसने हमें डाला, हमने क्या इकदाम किया? क्या हमने इससे पहले कोई अपडोजर तैयार कर लिया है? क्या हमने फैक्ट एंड फिगर बना लिए हैं? आर वी गोइंग टू यूनाइटेड नेशंस और FATF में जाके इंडिया को डालें? जी, इंडिया कोई ठीक है कि बहुत मुल्कों के तजारती इंटरेस्ट हैं, बट देन इट्स नॉट डजंट मीन कि हम बिल्कुल छोड़ ही दें। वी हैव टू वेरी ऑफेंसिव। और फिर आपको अमेरिका की टेसिट अप्रूवल चाहिए। जब तक अमेरिका चाहेगा पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में ही रहेगा, पाकिस्तान में प्रेशर रहेगा। पाकिस्तान इकोनॉमिक CPEC के मामले में जब तुम अग्रेसिव और इसको लगे रहेंगे बनाने के लिए, हमारे पास ये प्रेशर चलते रहेंगे। नोबडी वांट पाकिस्तान बीइंग ए न्यूक्लियर कंट्री शुड बिकम इकोनॉमिकल वायबल। दैट इज़ द बेस्ट थिंग। हम चाहते हैं कि हमें ऑक्सीजन दें, IMF वर्ल्ड के लोन दें, हमें और उसमें फंसाते जाएं और हम उनकी मर्जी के फैसले करते रहें। इसके लिए एज ए नेशन वी हैव टू फाइट कि हम इसका हल को निकाल लें, बेहतर हल निकालें और इसके लिए दुनिया को बताएं कि पूरी कौम जगजा है मनी लॉन्ड्रिंग को और इकोनॉमिक टेररिज्म को रोकने के लिए। इब्राहिम, भारत
صدارت ہے اس کے پاس اس اجلاس کی. امریکہ کا معاملہ افغانستان اور پاکستان کے حوالے سے وہاں پر اس کے مفادات جڑے ہیں. ہم نے اقدامات کر لیے ہیں کافی کہ ہم ان سب چیزوں کو کاؤنٹر کر سکیں گے؟ دیکھیں، منی لانڈرنگ پہ اور ٹیرر فائنانسنگ پہ ہم نے کریک ڈاؤن تو کیا ہے اور کافی اقدامات کیے ہیں، لیکن آپ ایف اے ٹی ایف کا جو ایشیا پیسیفک گروپ ہے اس کی اگر آپ رپورٹ پڑھیں تو وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے اقدامات تو کیے ہیں اور 40 میں سے 2 ایسے اقدامات ہیں جن کے اوپر آپ کہہ سکتے ہیں کہ مکمل عمل درآمد ہے. ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو ٹرم یوز کی گئی ہے کہ انہانسڈ فالو اپ لسٹ میں اس کو ڈال دیا گیا پاکستان کو، اور یہ بڑا ریلائی کرتا ہے کہ ایف اے ٹی ایف کے اجلاس میں جو فیصلہ ہونا ہے اس میں ایشیا پیسیفک گروپ نے کیا رپورٹ دی ہے. اب لاسٹ فیب سے لے کر اور یہ اکتوبر تک پاکستان نے جو اقدامات کرنے تھے، جو قانون سازی کرنی تھی وہ تو کی، لیکن ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ہم نے کچھ نہیں کیا. پچھلے 7 مہینے میں ہمیں ڈپلومیٹک فرنٹ پہ، کیونکہ ظاہر ہے کہ صرف آپ نے ٹیرر فائنانسنگ اور منی لانڈرنگ کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات نہیں کرنے، وہ جو ایف اے ٹی ایف کے ممبر کنٹریز ہیں ان کو کنونس بھی کرنا ہے کہ وہ ہمارے ان اقدامات کو ایک فیئر طریقے سے دیکھیں. ہم نے ابھی جا کے شاہ محمود قریشی صاحب نے 4 دن پہلے ملیشیا میں اور سعودی عربیہ میں رابطے کیے ہیں، اور ملیشیا تو ہمیں پتا ہے کہ ایف اے ٹی ایف کے معاملے میں پہلے بھی ہمارے ساتھ کھڑا ہوا تھا، ٹرکی بھی کھڑا ہوا تھا. تو ہم نے کوشش نہیں کی کہ ہم زیادہ ملکوں کے ساتھ رابطہ کر کے کوئی ڈپلومیٹکلی بھی اس فرنٹ پہ کام کریں. اب ہمیں پتا ہے کہ بھارت کے کارپوریٹ انٹرسٹ کی ہمیں پہلے بات ہوئی ہے، سب پارٹیسپینٹس نے کی ہے، بھارت کی جو انٹرنیشنل لابی ہے اس کی بھی بات کی ہے. تو گرے لسٹ سے میں رہنا یعنی بلیک لسٹ میں نہ جانا یہ کوئی پاکستان کی کامیابی نہیں ہے. ہر دفعہ یہ نیریٹو ہم بیچتے ہیں، قوم کو بیوقوف بناتے ہیں کہ ہم بھارت نے ہمیں بلیک لسٹ میں ڈالنے کی کوشش کی، ہمارا کامیابی ہے کہ ہم گرے لسٹ میں جو ہے وہ رہ گئے. گرے لسٹ میں تو آپ کو 3 ارکان چاہیے ہوتے ہیں، لیکن ابھی بھی لگ ایسا رہا ہے کہ ہم گرے لسٹ سے وہی جو بھارت کی کامیاب سفارتکاری ہے اس کی وجہ سے ہم اپنے اقدامات کے باوجود گرے لسٹ سے نہیں نکل سکیں گے. باقی بلیک لسٹ میں ہم جا نہیں سکتے. وہ ٹوٹل 3 ووٹ چاہیے، وہ 12 ووٹ چاہیے پاکستان کو. دیکھیے، گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے پاکستان کو 12 ووٹس چاہیے اور بلیک لسٹ سے بچنے کے لیے 3+ ووٹس چاہیے. وہ ہمارے پاس ٹرکی، چائنا، ملیشیا کا ہے، سعودی عرب ممبر ہے اور ہوپ فلی سعودی عرب بھی ساتھ دے گا. جی سی سی بھی ممبر ہے، تو جی سی سی کے لیے یو اے ای کے فارن منسٹر سے بھی شاہ محمود قریشی صاحب نے بات کی. لیکن بات صرف ہماری کم از کم فیٹ ایف کے حوالے سے ہماری اپنی پولیٹیکل یا ہماری جو سچویشن ہے وہ کافی نہیں ہے، انٹرنیشنل پالیٹکس میں بھی اس میں ہے. ادروائز امریکہ، برطانیہ، جرمنی فار ایگزامپل آپ کے بڑے اچھے دوست ہیں، لیکن گرے لسٹ میں تو یہ لوگ لے کے گئے تھے. یعنی جرمنی نے باقاعدہ طور پر پاکستان کے خلاف لابی کی، یو ایس اے نے کی، برٹن نے کی تاکہ پاکستان گرے لسٹ میں چلا جائے. اور گرے لسٹ میں ہم گئے تب ہم نے سوچا کہ نہیں، اب ہم لیجسلیشن بھی کر لیں، لڑ بھی لیں آپس میں. ٹیرر فائنینسنگ کی وجہ سے گرے لسٹ میں ہم گئے ہیں، اینٹی منی لانڈرنگ کی وجہ سے گرے لسٹ میں نہیں گئے. اینٹی منی لانڈرنگ کو انڈائریکٹلی کہا گیا کہ یہ ٹیرر فائنینس کے لیے پیسہ استعمال ہوتا ہے، لیکن یہاں تو ہم کہتے ہیں کہ جو فلاں سیاستدان نے منی لانڈرنگ کے ذریعے باہر بھیجا، ٹی ٹیز کے ذریعے باہر بھیجا، ٹی ٹیز کے ذریعے اندر آئے. تو جو پولیٹیکلی اس کو ہم انوالو کر کے موٹیویشن ہماری دوسری بن جاتی ہے، اس سے ہم مس ڈائریکٹ ہوتے ہیں، اس سے ہم اپنی ڈائریکشن سے ہٹ جاتے ہیں. لہذا ابھی میں نہیں سمجھتا کہ پلینری جو شروع ہو رہی ہے اس میں ٹوٹل 38 ممبرز ہوں گے. لاسٹ منٹ میں بخاری صاحب کو کامنٹ لے لوں. بخاری صاحب کو پلیز. جی بالکل، جب سے یہ ایشو شروع ہوا ہے ہمیں پتہ ہے کہ اے پی جی پہ، ایشین پیسیفک گروپ پہ انڈیا کی بہت زیادہ انفلوئنس ہے. بنیادی طور پہ ہم نے باقی جہاں پہ اقدامات کیے لیجسلیشن سمیت، اس کے ساتھ ساتھ اس انفلوئنس کو کرٹیل کرنے کے کام کرنا چاہیے تھا. ایک طرف ہم جب ایکسٹرا آرڈنری سپورٹ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں ٹو یو ایس، ٹو سعودی عرب، تو ان کو ہمیں ایز اے لابسٹ استعمال کرنا چاہیے تھا، جس میں ہم ناکام ہو گئے اور ہمیں وہ جو اپنی ڈیفیشینسی فارن پالیسی میں نظر آتی ہے وہ پھر محسوس ہو رہی ہے شدید طریقے سے. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی ہم گرے لسٹ میں ہی رہیں گے. اگین جب آپ کا مائنڈ سیٹ ہی یہ ہو جائے کہ گرے لسٹ میں رہنا آپ کو کامیابی نظر آئے تو پھر مطلب پھر اللہ ہی حافظ ہے. اس پر اثر انداز ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے اور ابھی ممکن نظر نہیں آتا کہ ہم گرے لسٹ سے